बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बलाल कुतुब। हज़रत ज़ैद बिन मुहल थे और इनके वालिद इनके साथ थे और एक मेहमान आए इनके घर और इन्होंने उनके लिए खाना पेश किया और इनके वालिद के साथ बैठ के उन्होंने तनावुल फरमाया। रात को सो गए सारे। जब सुबह उठे तो पता चला कि वो मेहमान जो है वो घर से निकल चुका हुआ है और इनके घर के बाहर जो 100 ऊंट बंधे हुए थे वो भी साथ लेकर चला गया। हजरत ज़ैद ने उनको ढूंढा और जब वो मिल गए तो उनसे कहा कि आप ये क्यों आपने किया? तो उन्होंने कहा मैं तो था ही चोर, मैं तो चोरी करने आया था। तो उन्होंने कहा अच्छा आप ऐसा करें कि ये 100 के 100 ऊंट जो हैं ये आप ले जाएं, हदियतन ले जाएं, चोरी किस नहीं, ये आप हदियतन ले जाएं। कहा क्यों? कहा कि जिस शख्स ने मेरे बाप के साथ बैठ के खाना खाया मुझे बुरा लगेगा कि वो चोरी करे, मैं उसको हदिया करना ज़्यादा पसंद करूँगा। ख़वातीन, ये मजाज, ये किरदार, ये हया, ये शर्म जो है ये हमें बहुत अच्छी नज़र आती है सहाबा में, लेकिन हमें आज के दौर में नज़र नहीं आती। ये मैंने तमहीद सिर्फ इसलिए कही कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है और मैं बड़े अपने मेहमानों के सामने हाथ बांध के आजिज़ी से कह रहा हूँ, पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहां आपको पेट्रोल ना मिले, रोटी ना मिले, गैस ना मिले, बिजली ना मिले, पानी ना मिले, लेकिन यहां पे आशिक़े रसूलों की कमी नहीं। और अगर आपको मदीना जाने का इत्तफाक हो और खुदा करे आप जरूर जाएं, आपको अगर पाकिस्तानी ढूंढने हैं तो वो सरहाने की तरफ नहीं, कदमैन शरीफ की तरफ आपको मिलेंगे। ये आजिज़ी इन लोगों के लिए, लेकिन हुकूमत को चाहिए था कि इन आशिकों के लिए बहुत सी सहूलतें भी पैदा करे। वो नहीं हुई या हुई मुझे नहीं पता कि मुबैना तौर पे सच क्या है। आज मेरे बहुत से मेहमान अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ हैं, इनका तारुफ करवाता हूं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि इतने ज़्यादा आशिक जो इस मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह हैं, इनके लिए, इन अवामों के लिए लोगों ने क्या सहूलतें बनाई हैं। कराची में मेरे साथ हैं मुफ्ती नईम साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व और लाहौर में मेरे साथ हैं अब्दुल वहाब रूपरी साहब। हज़रत अस्सलाम वालेकुम। और मेरे साथ हैं ताहिर शर्फी साहब। हज़रत अस्सलाम वालेकुम। आप बड़े दिनों बाद तशरीफ़ लाए, आपको खुशामदीद और ये दरख्वास्त कि आप जल्दी जल्दी तशरीफ़ लाया करें। और मेरे साथ हैं मोहम्मद उस्मान नूरी साहब। हज़रत अस्सलाम वालेकुम। आपकी मस्जिद है पाकिस्तान के लाहौर के रेलवे स्टेशन के सामने और कोई शख्स ऐसा नहीं होगा जिन्होंने इनकी मस्जिद में नमाज रेलवे स्टेशन जाता तो अदा ना की हो। नसरुल्लाह राना साहब हमारे साथ हैं जो कि एजेंट हैं और नूरी साहब आप भी एजेंट हैं, उम्रे का काम करते हैं। लेकिन हज़रत सबसे पहले तो मैं उन लोगों से बात करूंगा जो कि सीधे साधे पाकिस्तानी हैं। आप हज़रत अपना नाम बताइएगा। मेरा नाम अब्दुल हमीद है। अब्दुल हमीद साहब, आपका क्या इशू है और क्यों इशू है? आप अपनी वालदा को अगर उम्रे पे ले जाना चाहते हैं तो इसमें क्या मसला है, क्यों नहीं लेके जाते? सर सबसे बड़ा मसला तो ये है कि आज गुर्बत में ये हाल हो चुका है कि जो बंदा कुछ पैसे इकट्ठे कर लेता है और बदकिस्मती से जो पैसे इकट्ठे किए होते हैं वो टिकट की ख्वाहिश करता है तो वो कहते हैं जी किराए बढ़ गए हैं, वो कर ही नहीं सकता। वो जो सारा सिलसिला होता है वो वही रुक जाता है, उसकी ख्वाहिश वहीं की वहीं रह जाती है। नहीं, क्यों नहीं कर सकता? किराए बढ़ गए हैं तो और बढ़ा दें पैसे अपने, रोटी ना खाएं। गरीब आदमी वही तो ख्वाहिश तो लिए बैठता है लेकिन कर नहीं रह सकता। फिर वो जो जमा पूंजी होती है उसकी। आप अपनी वालदा को ले जाना चाहते हैं? जी मैं अपनी वालदा कितने सालों से ले जाना चाहते हैं? तकरीबन 5-6 साल से यही कोशिश नहीं लेके जा पा रहे? नहीं ले जाके पा रहे। हजरत आपका नाम क्या है? मेरा नाम राणा इंतजार अली है। इंतजार, आपका क्या इशू है? मेरा भी यही इशू है कि मैं भी अपनी वालदा को करना चाहता हूँ, लेके जाना चाहते हैं। हाँ, क्यों लेके जाते हैं? माइक जरा पास कीजिए। क्यों लेके जाना चाहते हैं? बस मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं भी अपनी वालदा को हज पे उम्रे पे भेजूँ। हाँ। और अल्लाह पाक के घर में मैं भी सवाब हासिल करूँ और नहीं जा पा रहे? नहीं जा पा। वजह क्या है? तो यही वजह है कि वीजा? हम गरीब आदमी हैं। हाँ। जो पैसे इकट्ठे करते हैं वो टिकट के पैसे ज़्यादा हो जाते हैं या और कोई मसला बन जाता है। हाँ। तो पैसे वहाँ के वहाँ ही रह जाते हो। कहाँ तो बंद तो नहीं हमारे पास पैसे, तो हमको ब्रैकेट नजर तो नहीं करते। हम तो अल्लाह पाके सिर्फ रोजी हलाल के रिज़्क़ हलाल कमाते हैं। आप क्या काम करते हैं? मैं कोलों की दुकान करती हूँ। कोलों की दुकान करते हैं। और आप क्या करते हैं भाई ये काम? माइक में बताइएगा। जी मैं पेंटर का काम करता हूँ। आप पेंटर का काम करते जी, हैं। यानी कि एक आम पाकिस्तानी जो है अगर वो चाहे कि वो 1 लाख 1.25 लाख रुपए का उम्रा करा सके अपने वालिदैन को या खुद कर सके, तो उसके लिए अगर वो रोटी ना भी खाए 25 से 1 साल तो पैसे इकट्ठे करना काफी मुश्किल होगा। नूरी साहब जी आप फरमा दीजिए एक जुमला। जी जी बहुत मुश्किल है जी। फिर भी जो जमा पूंजी जो होती है वो वहीं पे खर्च होती है, बीमारी में और उस गम में। अच्छा पीछे देना, मेरी बहनें जो पीछे बैठी है इनको जरा देना। जी इधर इधर, जी जी आप बात कीजिए, आप बात कीजिए बेटा जी। आपका नाम? मेरा नाम साबरा नहीं। साबरा, आप उम्रे पे गई हैं पहले? क्या आप गई हैं पहले उम्रे पे? नहीं जी। तो क्यों जाना चाह रही हैं? तो ख्वाहिश ही रहती है, बस
इतने अखराजात बढ़ गए हैं कि हम खुद रेंट पे रहते हैं, वो तो हमें समझ नहीं आती। 2 मेरे बेटे हैं, वो इतने भी नहीं है, बस घर का काम ही चलता है, वो भी बड़ी साथ मेरी मुश्किल बच्ची को से। देना, साथ इसको देना। आपका नाम क्या बेटा? सारा। सारा, आपका उम्रे पे जाने का इरादा है? हाँ जी, दिल तो बहुत करता है, उम्रे पे जाने की बहुत ख्वाहिश है। कितने खुशकिस्मत हैं वो लोग जो हर साल अल्लाह के घर की जियारत करते हैं। एक साल में लोग 6-6, 8-8 दफा हाँ जाते जी, हैं। कितने खुशकिस्मत है। लेकिन हम जैसे जब इरादा करते हैं, पैसे जमा करते हैं, लेकिन जा नहीं सकते अल्लाह के घर। इतने वसाइल, सबसे इतने बड़ा मसला क्या अखराजात होता है मेरे हैं। बच्चे? सबसे बड़ा मसला आप जो जाती तौर पे फील करते हो कि आप क्या रुकावट आती है? बस अखराजात ही बहुत ज्यादा हैं। सिर्फ खर्चा, पैसा। हाँ जी, पैसे की कमी, वसाइल ही नहीं है हमारे कि हम अल्लाह के घर को देखें। दिल तड़पता है, आंखें हमारी तरसती हैं कि हम भी अल्लाह के घर में जाएं, अल्लाह के घर में उधर ही रहें, अल्लाह के घर में नमाजें पढ़ें, अल्लाह के घर की जियारत करें उधर। कितने खुशकिस्मत है जो 24 घंटे 5-5 वक्त की नमाज ही उधर पढ़ते हैं। आ गई आपकी बात, आ गई। मुफ्ती साहब आपकी तरफ तवज्जो करूंगा। मुफ्ती नईम साहब, हजरत ये देखिए, ये आम लोग हैं जो कि पेंटर है, कोई कोयले का काम करता है, एक हमारी बहन को घरेलू मतलब हाउस वाइफ्स हैं, ये लोग उम्रे पे जाना चाहते हैं, इनका भी तो हक है। अगर दिल चले ना कहें कि हक है इनका, मैं ये नहीं कहूँगा कि फ़र्ज़ है, नफली इबादत कह लीजिए, लेकिन क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो चीज़ जिसकी बुनियाद ही इस्लाम और वो इस्लाम बुनियाद जिस पे पाकिस्तान बना, तो हुकूमत को थोड़ा सा नरम मजाज भी रखना चाहिए और लोग जो हैं वो अपनी ख्वाहिशों को इस मामले में पूरा कर सकें हज और उम्रे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि बहुत अच्छी बात है जिन्होंने बतलाया कि उन्हें बैतुल्लाह और रोज़ा मुबारक की ज़ियारत का शौक़ है, और मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह अगर इनकी नीयत ऐसी होगी और अल्लाह से इखलास नीयत से ये मांगेंगे तो हमारे पास ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जब एक आदमी अल्लाह से तड़प कर दुआएँ मांगता है तो अल्लाह ताला उस दुआ को रद्द नहीं करते और ज़रूर बैतुल्लाह और रोज़े मुबारक पर इंशाअल्लाह इनको पहुँचाएँगे। दूसरी बात यह है हज़रत एक कि हकीकतन बात यह है, फरमाइए। दूसरी बात यह है कि हकीकतन बात यह है कि उम्रा और हज ये एक बहुत बड़ा कारोबार है, इंडस्ट्रियल बन गया है पाकिस्तान के अंदर। यहाँ पर हज और उम्रा पर भेजने वाले अफराद वो इस वक्त जो है करोड़ों रुपए के लाइसेंस ख़रीदते हैं, करोड़ों रुपए का कोड़ा ख़रीदते हैं और इन गरीब हाजियों से और उम्रा करने वालों से फिर खूब लूटते हैं। हमारी हुकूमत ने हजरत आपकी बात आ गई, मैं ताहिर भाई से बात करूं। ताहिर भाई, ये जो मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि ये जो मामला है ये करोड़ों रुपए या लाखों रुपए के जो मामला हैं ये खरीदे जाते हैं, और मेरी जहाँ तक इत्तला है बहुत सी ऐसे मामला, ऐसे पैसे भी शामिल होते हैं जो कि रिश्वत के तौर पे दिए जाते हैं सिर्फ लाइसेंस खरीदने के लिए, फिर उसको आगे से सब्सिडाइज करके लोगों को दिया जाता है और ये कमाया जा रहा है। ये उम्रे क्या जायज़ होंगे? क्या हुकूमत को पूछने वाला कोई नहीं है या इस अजर में कोई कमी होगी? कैसे देखेंगे आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई, कोई मुसलमान ऐसा नहीं है जो अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा या अतर पे हाज़री ना देना चाहता हो और बैतुल्लाह पे लब्बैक की सदाएं ना लगाना चाहता हो। लेकिन जब कुरान और सुन्नत से हम देखते हैं तो पता चलता है मन इस्तता इलैहि सबीला, जो रास्ते की इस्तिताअत रखे उसको अल्लाह ने कहा है आ जाओ, जो नहीं रखता उसे कहा है रहो। अब हमारे यहाँ अगर मैं ये कोटे के पे ऊपर हम चले जाएं तो बे इंतहा रिश्वत इस्तेमाल होती है। कोटा बगैर सिफारिश के मिल ही नहीं सकता। मैं चैलेंज करता हूं, मुझे आप बता, बगैर सिफारिश के कोटा मिल ही नहीं सकता। ये जो अब हमारा वजीर है ये कोई बेचारा अच्छा आदमी है, नेक आदमी है, तो उसको हर तरफ से गालियां पड़ती सरदार यूसुफ साहब जो है। इसीलिए आपने देखा 2 हज भी पुरअमन हुए, कोई उसमें सिस्टम नहीं हुआ। इसका आपका मतलब यह है कि जो पिछले हज हुए वो पुरअमन इसलिए नहीं हुए कि उसमें बहुत नहीं कमीशन चलता है भाई, कमीशन चलता है, इसीलिए तो हाजी रुलता है। अल्लाह ताला ने मुझे कमीशन चलता है इसलिए हाजी रुलता है। मुझे अल्लाह ताला ने तौफीक दी बिलाल भाई, जब मैं हज पे गया तो मैं अपनी वालदा और नानी के साथ गया और हम जब मुअल्लम के खैमे में गए, जून जुलाई थी, ना पानी ना पंखा, मैं उसके पास गया, थोड़ी अरबी बोलनी आती थी, उसने फारग कर दिया मुझे जैसे हम खरीदे हुए हैं। वजह क्या थी कि हमारी जो वजारत मजहबी उमूर है जो हज का निज़ाम चलाती है
اس کے حضرات تو بھائی پیسے دے کے تو لگتے تھے ڈائریکٹر مکہ کے. آپ کو اس بات کا کیا نہیں پتا حضرت؟ یہ آپ کی طرف سوال آ رہا ہو کہ ہمارے علماء کو یا ہماری حکومت کو یا مذہبی امور کو یہ نہیں پتا کہ رشوت لینا اور دینا جو ہے یہ جہنمی ہے؟ میں ختم کر دوں اپنا جملہ. سر ہر دور کے اندر میں ایک ایسے جج صاحب کو بھی جانتا ہوں جنہوں نے اپنے چیمبر میں بلا کے سیکرٹری مذہبی امور کو کہا کہ اتنا کوٹا ادھر لکھ کے دے کے جاؤ. جج جی ایک جج کو بھی میں جانتا ہوں. حضرت میں اس پہ میرا دل تو کر رہا ہے میں ان سے پوچھوں کہ کون سے جج صاحب پر کوٹا کتنا ملا تھا کہ ان سے تعلق پیدا کیا جائے. میں ادب سے کہوں گا کہ اگر ایک کام عبادت ہے، وہ سنت ہو یا فرض ہو یا واجب ہو، جو بھی ہو وہ عبادت ہے، اس میں عشق اور محبت بھی شامل ہے. اگر اس میں رشوت، حرام، سفارش یہ چیزیں شامل ہیں تو کیا ایک بات تو یہ ہو سکتی کہ علمی نہیں ہے، معصوم حکومت ہے، ان کو علم نہیں ہے اس بات کا. دوسری بات یہ کہ جب بات ہی شروع حرام سے ہوگی تو اس میں سے خیر کا مطلب کیسے نکلے گا کام؟ بلال بھائی یہ جو آپ کہتے ہیں کہ حکومت کو علم نہیں، یہ بات غلط ہے. اصل چیز یہ ہے کہ جو اچھا آدمی ہے اسے چلنے ہی نہیں دیا جاتا. میں 91 92 93 95 تک مکہ یونیورسٹی میں رہا ہوں، پڑھتا رہا ہوں وہاں. جی تو اب میں تفصیل سے نام تو نہیں لیتا. وہاں ایک معلم تھے حرم میں، مکہ یونیورسٹی میں، نہ جی مکہ میں ایک معلم تھے. جی تو انہوں نے کچھ بلڈنگیں خریدیں اور ہماری طرف سے، حکومت کی طرف سے جو ڈی جی تھے وہاں ان پہ دباؤ تھا کہ میری بلڈنگوں میں لوگوں کو رکھیں. ہاں اس نے جو بلڈنگیں لی ہیں وہ جس ریٹ پہ وہ آپ کو دیتا ہے آپ پابند ہیں وہ لیں. لیکن ڈی جی صاحب جو تھے وہ نیک آدمی تھے، وہ ڈٹ گئے کہ میں اس ریٹ پہ نہیں لیتا، میں نہیں لیتا. اچھا روکری صاحب، اب پھر جو ان کا حال ہوا وہ جانتے ہیں. میں ایک وقفہ لوں گا اور واپس آؤں گا اور آپ تینوں حضرات سے اور مفتی نعیم صاحب خصوصاً آپ طور پہ سوال یہ پوچھوں گا کہ اگر یہ سارا کاروبار اتنا بڑا مافیا بن چکا ہے تو اگر کل کو میں ایک کام یہ کہوں کہ جناب میں ایم عالم روڈ پہ ایک جماعت اور نماز پڑھوانا چاہتا ہوں، ہر شخص جو ہے وہ 3000 روپیہ دے، اس کے ساتھ اس میں کھانا ملے گا اور نماز ہوگی، اور نماز میں ملک کے اتنے بڑے عالم اور مفتی صاحب جو ہیں وہ جماعت پڑھوائیں گے اور فلاں شخص جو ہیں وہ آ کے نعت بھی آپ کو بعد میں سنا دیں گے، ہدیتاً بات کر رہا ہوں، تو کیا پھر یہ نمازیں بھی اسی طرح کمرشل کر دی جائیں؟ اگر حج اور عمرہ کمرشل ہو سکتا ہے تو ادب سے ہاتھ باندھ کے پوچھوں گا پھر ہم انتظار کر رہے ہیں کہ نمازیں بھی کمرشل کر لی جائیں اور یہاں سے بھی مسلمان پیسہ کمائیں. واپس آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین جس طرح کہ ہم اکثر سنتے ہیں اور اخباروں میں اشتہار بھی آتا ہے اور بھرا پڑا ہوتا ہے کہ 1 سٹار سے لے کے 5 سٹار تک جو ہے وہ حج اور عمرے کے پیکیجز ملتے ہیں، یہ سوال میں ابھی رکھ کے جا رہا ہوں کہ کیا پھر یہی عبادات جو ہیں اگر یہاں سچی ہیں تو کیا وہ ہمارے گھروں میں، ہمارے محلوں کی مسجدوں میں یا 5 سٹار ہوٹلوں میں بھی نمازیں بھی اس طرح کی جا سکتی ہیں؟ نہیں، یہ سوال میں ابھی چھوڑ اس لیے رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ حنیف رانا صاحب جو کہ ترجمان ہیں PIA کے، اور سردار محمد یوسف صاحب جو کہ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور ہے، دونوں ہیں ہمارے ساتھ. میں حنیف صاحب آپ سے بات شروع کرتا ہوں کہ ہمارے پاس مہمان بیٹھے ہیں جو کہ عام پاکستانی ہے، کوئی پینٹر ہے، کوئی کوئلے کا کاروبار کرتا ہے. یہ فرمائیے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عمرہ کرنا چاہ رہے ہیں لیکن قیمت زیادہ ہے، کیا قومی ایئر لائن جو ہے وہ واقعی قیمت زیادہ لے رہی ہے یا یہ ہمارا ایک وہم اور ایک خیال ہے صرف؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے PIA کو بلایا اور ہمارا موقف سنا. عام طور سے تو یہ ہو رہا ہے آج کل کہ یک طرفہ سارے معاملات ہوتے ہیں اور جو دوسرے ادارہ ہوتا ہے اس کے موقف کو سنا ہی نہیں جاتا. حکم فرمائیے سر. تو اب اس میں یہ کہ PIA جو ہے وہ پاکستان ہے، پوری دنیا میں PIA کا مطلب ہے پاکستان. جی جی. اور PIA اپنے ملک کے جو ہمارے معزز شہری ہیں ان سب کا خیال رکھتی ہے. اور جو عمرے کی جو بات کی نا آپ نے، جی جی، اس سال کی میں بات کروں گا آپ سے کہ اس سال جب عمرہ شروع ہوا ہے 1.5 مہینے پہلے، تو اس وقت جو ٹکٹ پاکستان کی اپنی نجی ایئر لائنز جو ہے یہاں کی، انہوں نے بھی 1 لاکھ تک بیچا ٹکٹ. اور جو فارن کیریئرز آتے ہیں پاکستان میں ہمارے دوست ممالک کے، انہوں نے 1,05,000 تک
टिकट जो है बेचा। इस वक्त PIA जो है एक उम्रे की इकोनॉमी क्लास जो है वो लाहौर से जद्दा कितने में दे रहा है सर? हम दे रहे हैं 72,000 में। 72,000 में जी सर। 72,000 में PIA जो है वो टिकट दे रहा है, ये बड़ी खूबसूरत बात है। जबकि जाते हुए 5.25 और आते हुए 4.25 घंटे लगते हैं, और ये टोटल किलोमीटर्स हैं 2273। जबकि यही अगर इसको कन्वर्ट करके देखें, मलेशिया जब PIA जाता है तो वो है 2654 किलोमीटर, जो 400 किलोमीटर ज्यादा है, और ये 6-6.25 घंटे का सफर है। लेकिन वहां की टिकट जो है वो इससे सस्ती क्यों है? इसकी वजह है ना कि जो PIA जब ले जा रही है ना, जो इस वक्त जो उम्र मैंने जैसे कि बताया कि इस वक्त भी जो दूसरे कैरियर्स हैं वो 84,000 में ले जा रहे हैं, और जब PIA के बाद इनके पास हजरत वो तो लेके जाएं 3 अरब रुपए में, मुझे तो उससे कोई गर्ज नहीं है ना। मेरा तो सिर्फ ये अदबन सवाल है कि अगर किलोमीटर्स भी ज्यादा हैं और उम्रा भी नहीं है तो फिर PIA वहां पे कब क्यों ले रहे हैं पैसे? उसको आप इस तरह समझिए कि ये जो एक्स्ट्रा सेक्शन चल रहे हैं ना, एक तरफ से हम उम्रे पे लोगों को लेके जाते हैं, दूसरी तरफ से बिल्कुल खाली आ रहे होते हैं। तो उसको जब रेवेन्यू मैनेजमेंट सिस्टम है हमारे इसका पास, मतलब ये हुआ कि माशाल्लाह ताला इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की जो कौमी एयरलाइन है माशाल्लाह, ये अपने खाली आने का जो खर्चा है वो भी उसी शख्स से ले रही है जो कि गया था वहां पे। जी जाहिर कैसे नहीं लेगी? बड़ी आदत। तो आपके ख्याल में PIA जो वहां पे लोगों को सर छोड़ के आता है वो वापस कैसे आते हैं? बाय रोड आते हैं? ना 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 ना, यही तो आप समझ नहीं रहे ना कि जब वो 16 दिन बाद आते हैं, जब यहाँ से जब दूसरा जहाज जा रहा होता है 16 दिन बाद, वो उसमें फिर वो आते हैं। अच्छा जी जी, आपने बात माशाल्लाह सर बड़ी खूबसूरत आपने बता दी। मुझे ये फरमा दीजिए कि दिल्ली से जब जद्दा जाती है फ्लाइट, तो वो लोग कैसे करते हैं? उनकी कीमत आपसे कम क्यों है? उनकी कीमत इसलिए कम है कि उस तरह से उनके यहाँ मामलात हैं कि वो अप एंड डाउन करते हैं जहाजों को। हमारे जहाज जो हम जब ये इतना एक्स्ट्रा कैपेसिटी ले जा रहे हैं कि इतना एक इन्फ्लक्स है उम्रा पैसेंजर्स का कि कोई भी कैरियर इस वक्त सर किसी भी चीज में जब डिमांड ज्यादा हो तो उसकी प्राइस कम हो जाती है ना। PIA इस फलसफे को क्या नहीं समझता? नहीं, हम तो समझते हैं, लेकिन आप ये समझे ना कि जब हम यहाँ से हम लोगों को एक साइड से ले जाएंगे, दूसरा खाली लाएंगे, तो क्या करेंगे? तो हिंदुस्तान खाली नहीं लाता, वो जहाज वहां पार्क कर देता है क्या? नहीं, पार्क नहीं करता वो उस तरह से उनके यहाँ इतने ज्यादा लोग नहीं जा रहे जितने कि इस वक्त हमारे से जा रहे हैं। पूरे दुनिया में पाकिस्तान के उम्रा ज़ायरीन जो हैं, तो सर इसका मतलब ये हुआ कि अगर लोग ज्यादा पेट्रोल खर्च रहे हैं तो पेट्रोल फिर 200 रुपए लीटर होना चाहिए। अगर ज्यादा लोग उम्रे पे जा रहे हैं तो इसकी कीमत बढ़ जानी चाहिए। ये किसी भी किताब में, किसी भी कानून में ये बात कैसे समझ में आ सकती है? हजरत आप समझ नहीं रहे बात। मैंने जैसा कि आपको कहा कि PIA तो अपने जो हमारे मुअज़्ज़िज़ शहरी हैं उनके रेस्क्यू के लिए गई, वरना लोग तो लूट रहे थे, इनको 1 लाख रुपए में ले जा रहे थे। हमने तो इनकी रेस्क्यू के लिए आए। अभी भी हम जब कराची जद्दा या जद्दा लाहौर जद्दा जा रहे हैं, नॉर्मल फ्लाइट जा रही है, वो 65,000 में लेके जा रहे हैं। अच्छा सर, सिर्फ आखिरी सवाल, आपकी बात बिल्कुल पहुंच गई, बड़ी खूबसूरत आपने बात एक्सप्लेन कर दी। ये फरमाइए कि जब जद्दा ये फ्लाइट्स होती हैं हमारी हज या उम्रे की, क्या हमारी फ्लाइट्स में कोई खुसूसी ऐसी तरबियत याफ्ता स्टाफ या ऐसी कोई चीज इन लोगों को जो हाजी या उम्रे पे जाने वाले हैं इनके लिए PIA मुहैया करता है? जो हमारा स्टाफ है ना, जो कि केबिन क्रू कहलाता है, जो कि मुसाफिरों की खिदमत अंजाम देता है जहाज के अंदर, उसमें हम आम तौर से जो उम्रा और हज के जो फ्लाइट्स होते हैं, जो पैसेंजर्स होते हैं, उनके लिए हम जो सीजन स्टाफ होता है, हमारा तजर्बेकार स्टाफ होता है, उसको लगाते हैं ताकि लोगों को प्रॉपरली जो है उनको एंटरटेन कर सकें। वो क्या एंटरटेनमेंट है सर जो प्रोवाइड की जाती है? मतलब देखिए ना, आमतौर से हमारे जो बेचारे गाँव गोठों से जो लोग आते हैं, उनको ना तो जो टॉयलेट का इस्तेमाल आता है, ना उनको जो बिन्स होती है उनको खोलना बंद करना आता है, ना उनको बेचारों को जो सीट्स होती है उनको रिक्लाइन करना आता है। तो उन सब के लिए हमारा जो स्टाफ है वो इन सब का ख्याल रखता है, इन सबको बताता है कि किस तरह से आपने जहाज को इस्तेमाल करना है, किस तरह से। राना साहब बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपके स्टाफ को जज़ाए खैर दे कि वो उन सबको बताता है कि टॉयलेट कैसे इस्तेमाल किया जाता है। जिंदगी में एक तजर्बा आज तक नहीं हुआ कि मैंने टॉयलेट PIA का जो है वो साफ देखा हो। इस बात को छोड़ देते हैं। सरदार साहब आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ जो डीलर्स भी बैठे हुए हैं, जो उलमा इकराम भी बैठे हैं, इनके ज़ाती तजर्बात बहुत हैं। सरदार साहब इन्होंने माशाअल्लाह ताला आपकी पीठ पीछे आपकी बहुत तारीफ की है और कहा कि आपके आने के बाद जो हज है वो बहुत सेहतमंद हो गया। लेकिन सवाल आपसे ये करना चाह रहा हूँ कि अगर ये जो कोटे हैं ये रिश्वतों पे बिकेंगे और लोग जो हैं वो ब्लैक मार्केट के जरिए उम्रे और हजें करेंगे, तो इसका आपके ख्याल में सरदार साहब अजर और सवाब जो है वो सिर्फ हमें ही मिलेगा या हुकूमत को भी मिलेगा? रहीम देखें जी, असल में जब से हमारी हुकूमत आई है अल्हम्दुलिल्लाह, आप देखा 2 दफा जो हज हुआ है बड़ा अच्छा नमाज भी के साथ भी कम हुआ। पिछले साल तकरीबन
50,000 آپ کی آواز جو ہے وہ سردار صاحب بہت آ رہی ہے. میں دوبارہ آپ سے کال مرواتا ہوں, میں مفتی نعیم صاحب آپ کی طرف آنا چاہ رہا ہوں کہ میں ان سردار صاحب سے بات کرنے سے پہلے عرض کر رہا تھا کہ ہمارے ہاں اگر 5 سٹار 6 سٹار 7 سٹار حج اور عمرے ہو سکتے ہیں تو کیا یہی اگر چیز ٹھیک ہے یا جائز ہے تو کیا یہی چیز نمازوں پہ بھی لگائی جا سکتی ہے کہ ہم اپنے پرائیویٹ مساجد کھول لیں اور لوگوں سے پیسے لے کے وہاں پہ اچھے امام طاہر اشرفی جیسے لے کر آئیں کہ آج یہ خطبہ دیں گے, آپ مجھے 800 روپیہ فی نفل جو ہے وہ ادا فرمائیں, پھر یہ بھی حلال ہونا چاہیے؟ دیکھیں بنیادی بات یہ ہے کہ پہلے یہ بات واضح طور پر سمجھیں, نماز پر بھی میں آتا ہوں کہ حج یہ ایک بہت بڑا اور عمرہ کاروبار ہے. میرے ایک دوست ہیں, ان کو 100 آدمیوں کا کوٹا ملا ہوا ہے, 40 دن کے لیے لے کے جاتے ہیں, کہتے ہیں آرام سے 1 کروڑ روپے سالانہ میں صرف حج پر کما لیتا ہوں. اور مجھے وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کوشش کریں اور کوٹا مجھے دلوا دیں تو 4 کروڑ روپے 100 آدمیوں پر میں آپ کو دوں گا. تو آپ اندازہ کریں کہ ایک آدمی 100 آدمیوں کا کوٹا لینے کے لیے 4 کروڑ مجھے دینے کو تیار ہے. تو آپ اندازہ کریں کہ سب سے پہلی بات تو یہ کہ سردار یوسف صاحب نے جو 2 سال حج کرایا ہے وہ آدھے سے بھی کم پیسوں میں کرایا ہے اور بڑا اچھا حج کرایا ہے. حاجی حجاج خوش رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں ان پرائیویٹ کمپنیوں پر پابندی عائد کی جائے کہ ایک حد تک پیسے لیں, اس سے زیادہ ان کو لینے کی اجازت نہیں ہونی تھی. اور حج کے اندر یہ حاجیوں کو, یہ عمرے والوں کو بتاتے ہیں کہ آخر میں جب 1 ریال بھی بچ جائے وہ بھی وہاں خرچ کر کے آؤ, لے کے آنے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کے راستے میں تم خرچ کر رہے ہو. اس طرح کی حدیثیں ان کو سنا کر. اب نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جو آدمی حج اور عمرے کے ذریعے مال کمائے گا اس کی نسلوں سے دین نکل جائے گا. اس لیے ان حج والوں اچھا, کو میں تو آپ سے کرانے پوچھنا چاہ رہا والوں تھا کو کہ آپ سوچنا نے چاہیے. 4 کروڑ روپیہ کیوں چھوڑا, لیکن آپ نے خود ہی اس کا جواب دے دیا کہ آپ نے 4 کروڑ روپیہ کیوں چھوڑا. حضرت حنیف صاحب آپ ہمارے ساتھ ہیں, آپ یہ فرمائیے کہ کیا یہ مناسب نہیں ہوگا کہ ہم حج اور عمرے کو اس طرح سے الگ کریں کہ عمرے کو ٹورزم میں لانے کی بجائے ہم اس کو حج یا ریلیجس منسٹری کے نیچے لے کر آئیں تاکہ اس میں زیادہ اکانومی ہو؟ جی مجھ سے بات کر رہے ہیں؟ جی بالکل حنیف صاحب آپ سے. اچھا ہم یہی تو ابھی پروپوزل ہے جو کہ ہماری وزارت اس پر ایک پروپوزل دے رہی ہے کہ جو عمرہ اور حج دونوں عبادت ہیں. اب یہ تو یہاں سے اور ہر مسلمان کی جو یہ خواہش ہوتی ہے کہ زائرین جاتے ہیں وہ عبادت کے لیے جاتے ہیں, صرف سیر و سیاحت کے لیے تو نہیں جاتے. اس طرح سے ہم سے پہلے یہ ہو گیا تھا ارادہ, لیکن اب ہماری کوشش ہے کہ عمرہ اور حج دونوں وزارت حج وزارت مذہبی امور ڈیل کریں. اور جس طرح حج کا جو ایک قانونی پیکج تیار کر کے دیا سہولت بھی ہوئی ہے, اسی طرح سے عمرہ زائرین کے لیے بھی سہولت ہو. بہت اچھی. اس کے لیے میں تو جب سمائے تو اپنے علماء کرام کے مشورے سے اور باقی لوگوں کے مشورے سے ہم چلا رہے ہیں اور اس میں الحمدللہ کافی کامیابی بھی اللہ تعالیٰ نے دی ہے. آمین. سردار صاحب آپ نا میرے اپنے پورے کیریئر میں آپ واحد ایک ایسے سرکاری افسر ہیں جن کی پیٹھ پیچھے جتنے علماء بیٹھے ہوئے نا وہ ان کی تعریف کر رہے ہیں. اور آپ نے بھی سنا کہ مفتی نعیم صاحب نے کہا. میرے 2 سوال ہیں آپ سے. ایک تو یہ کہ پاکستان کیونکہ ایک اسلامی ریپبلک ہے تو پاکستان کو ہندوستان کی طرح یہ نہیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو سبسڈی دیں اور اجر اور ثواب لیں, ایک بات. دوسری بات یہ کہ کیا ہم ان چیزوں کو مذہبی امور میں لائیں گے جب وہ اسی حکومت کے دور میں لے آئیں گے, اور وہ کون سی چیز ہے جو آپ نے کی جس سے لوگ سارے اتنے خوش ہو رہے ہیں؟ جی الحمدللہ, ایک تو پہلی جو چیز کی ہے جس طرح کے دوسرے ممالک سے کمپیئر کی جاتا ہے کہ ہم نے حج کو جو اس سال جو پیکج دیا تھا وہ انڈیا سے کم ہے. انڈیا باوجود اس کے کہ سبسڈیز بھی دے رہا تھا, لیکن اس دفعہ انڈیا کے حاجیوں سے تقریباً $360 ہمارے حاجی کو کم لاگت آئی ہے. تو میں ادب سے کیا یہ جملہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان میں جو اتنے حج 65 ایئرز ہوئے ہیں اس پہ لوگوں نے کمائیاں کی ہیں اور وہ کمائیاں جو ہیں وہ ان کو دین سے نکال دیں گے, اور یہی نحوست ہے جو اس ملک میں ہم روز دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی, یہ تو چونکہ میں سمجھتا ہوں
جو کچھ بھی حج یا عمرہ کے لیے زائرین جاتے ہیں ان کی جو خدمت کی جاتی ہے یا ان کی جتنی خاطر تواضع ہوتی ہے ان کے لیے انتظامات کیے جاتے ہیں، یہ اللہ کے مہمان ہیں، وہ بھی عبادت کا حصہ ہے۔ بہت اچھی بات۔ ہم تو اس نیت سے کام کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے، جو بھی اگر وصیت وزارت وزیر ہے یا وزیر سیکرٹری ہے یا باقی کوئی بھی اہلکار ہیں، اگر اس نیت سے کریں گے تو وہ عبادت کا حصہ، اس کا اجر تو اللہ تعالیٰ دے گا۔ سردار صاحب آپ کو سلوٹ ہے، سلام ہے، آپ واحد سرکاری آدمی ہیں خدا کی قسم جس کی تعریف میں نے اپنے کیریئر میں سنی ہے، اور کام بھی آپ حج اور عمرے کا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ اور میں ایمانداری سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جتنے مسائل تھے نا امت کے، ان میں سے بہت سے مسئلوں کو دل کرتا ہے کہ انسان چھوڑ دے، کیونکہ انہوں نے یہاں سے کمائی کرنی جو ہے وہ روک دیا۔ سردار صاحب اللہ کرے کہ باقی لوگ بھی ایسے ہیں، چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، واپس آتے ہیں اور اپنے مہمانوں سے بات کریں گے کہ یہ جو کمائی ہے اس کے حلال اور حرام ہونے کا فرق محسوس کن کن لوگوں کے دلوں میں ہوتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، ہم اس ملک اور اس قوم سے ہیں کہ ہماری روایت یہ ہے کہ بیٹیوں کے نکاحوں پہ اور جنازوں پہ بہت بڑی دشمنیاں جو ہیں وہ ختم کر دی جاتی ہیں، لیکن اس موضوع پہ بات نہیں کروں گا کیونکہ بریکنگ نیوز آئی ہے، لیکن میرے خیال میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ موقع دیتا ہے کہ چیزوں کو سہولت کے ساتھ انسان جو ہے وہ کر لے۔ حضرت آپ فرمائیے گا کہ پاکستان کے اندر کیوں مہنگائی اتنی زیادہ ہے عمرے کی خاص طور پہ؟ مہنگائی کی مین وجہ یہ ہے لوگ پری پلان نہیں ہیں۔ اچھا، اس میں 2-3 لوگ انوالو ہوتے ہیں جس کی وجہ سے کچھ لوگ معذرت کے ساتھ، یہ جو مولوی حضرات ہیں انہوں نے بزنس بنایا ہوا ہے جس سے لوگوں کے پاس لوگ کم جاتے ہیں، انڈائریکٹلی آتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹکٹ بھی مہنگا ملتا ہے، ویزا بھی مہنگا ہوتا ہے، وہاں پہ سروسز پرووائڈ نہیں کر سکتے، وہ آ جا کے پھر لوگ جو ہیں وہ ایجنٹ بدنام ہوتا ہے۔ رجسٹر لوگوں کے پاس کیا کرنا چاہیے؟ جی لوگوں کو کیا کرنا لوگوں کو چاہیے کہ وہ پری پلانڈ ہوں، سارے یہی فوکس نہ کریں کہ ربیع الاول میں جانا ہے، اپنی پہلے اپنی یعنی کہ ربیع الاول میں قیمتیں بڑھ جائیں گی بہت زیادہ، جب ڈیمانڈ بڑھتی ہے پھر اسی حساب سے ایئر لائن کرائے مہنگے کر دیتی ہیں۔ آپ کی بات پہنچ گئی۔ روز صاحب یہ فرمائیے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس طرح سٹا لگتا ہے یا ہمارا ایک بازار ہوتا ہے جس میں کہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کی وجہ سے ہم بلیک مارکیٹ کرتے ہیں، عمرہ بھی ماشاءاللہ تعالیٰ ادب کے ساتھ کہہ رہا ہوں سر، یہ عمرہ تو پھر سٹا ہو گیا۔ رمضان میں ٹکٹ ملتی ہی نہیں۔ کیوں؟ جو کمرہ عام حالات میں 200 ریال کا ہے، رمضان میں تو وہ 5000 ریال کا ہو جاتا ہے بھائی۔ نہیں، وہ جو کر رہے ہیں حضرت وہ تو کریں، معاملہ یہ ہے کہ ہمارا جو معاملہ ہے وہ کیوں؟ آپ کے ہاں آپ کو بتایا رمضان میں رشوت دے کے عمرے کا ویزا لیا جاتا ہے بھائی، یہ سچ ہے بات؟ بالکل سچ ہے۔ اور آپ کو میں ریٹ بتا دوں، سچ ہے، یہ سچ ہے، بالکل سچ ہے، رمضان میں بالکل سچ ہے، رمضان میں جی بالکل سچ ہے، رشوت لی جاتی ہے، جی رشوت لی جاتی ہے اس ویزے کے لیے کہ مجھے عمرے پہ جانا ہے۔ دیکھیں اشرفی صاحب نے جو بات کی ہے کہ یہاں پر وہ لوگ موجود نہیں ہیں جو مجاملہ لگوا کے دیتے ہیں۔ یہ کیا چیز ہے؟ یہ وہ ویزا ہے جو سعودی سفارت، میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ جس طرح یہاں وزراء ہے کوئی یا کوئی جن لوگوں کا صاحب وی آئی پی طبقہ جو ہے، وہ اگر ریکویسٹ کرتا ہے کہ میرے عزیز ہیں یا کچھ ہے تو سعودی سفارت خانہ ان کو ایک کلٹسی ویزا دے دیتا ہے اور وہ آگے بکتا ہے، وہ آگے بیچتے ہیں ایجنٹس۔ ایجنٹ یار بڑی بڑی دنیا ایجنٹ ہے بلال صاحب۔ رمضان میں بھائی پتہ ویزے کا ریٹ کیا ہے عمرے کا؟ 1 لاکھ روپیہ، اور لوگ دیتے ہیں رشوت دے کے عمرے کا ویزا دیتے ہیں۔ اس معاملے کو آسان کیسے کیا جا سکتا ہے؟ مجھے ایک اصلاح دیں سر۔ بالکل آسان کیا جا سکتا ہے کہ یہ سارا معاملہ وزارت مذہبی امور کو دے دیا جائے۔ پی آئی اے کا چیئرمین کیا کہہ رہا ہے؟ وہ یہ بتا رہا ہے کہ جہاز خالی آتے ہیں، جو جاتا ہے بندہ وہ واپس بھی آتا ہے۔ آپ کے خیال میں یہ جھوٹ ہے، غلط ہے؟ نہیں بالکل غلط ہے، جہاز خالی آتا ہی نہیں ہے، آتا ہی نہیں ہے، کیونکہ یار جو 16 دن پہلے والا جاتا ہے وہ کس پہ آئے گا؟ جتنے مسافر، اس کا مطلب پی آئی اے بھی اس سے کما رہا ہے، ایجنٹ بھی اس سے کما رہا ہے، وزیر بھی اس سے کما رہا ہے۔ وزیر کو نکال دے بیچارے، چلو اب اشرف صاحب سفارش کرتے ہیں نکال لے اس وزیر کو۔ بات صرف یہ ہے کہ ایک بندہ جاتا ہے، اس نے واپس آنا ہے، جہاز بھرا جاتا ہے، جہاز بھرا آتا ہے، لیکن ملیشیا سستا ہے اور عمرہ مہنگا ہے، اس پہ حل بتائیے کیا ہوگا؟ کر دیں نا، یہ اوپن کر دیں، کوٹا ختم کر دیں، یہ پابند نہ کریں کہ پی آئی اے پہ جانا ہے یا اپنے سعودیہ پہ جانا ہے، یہ پابند نہ کریں، ایئر لائنز کا مقابلہ کرا دیں، یہ آدھے قیمت پہ آ جائے گا۔ آج دیکھیں کہ آئل ساری دنیا میں کم ہو گیا ہے،
اور عمرے کا ٹکٹ 10,000 حضرت مجھے یہ روپی صاحب یہ سمجھا دیجئے کہ دبئی جانا ہو نا مجھے تو مجھے ہوٹل والے کم قیمت دیتے ہیں، اس لیے کیونکہ میں ٹورزم ان کی پروموٹ کر رہا ہوں. میں نے ملیشیا جانا ہو ذاتی طور پہ تو وہ مجھے ہوٹل جو ہے نا نیگوشیٹڈ پرائس دیتا ہے. یہ سہولت جو ہے یہ کیا حکومت پاکستان کو عمرے اور حج پہ نہیں دینی چاہیے کہ جناب آپ تشریف لے کے جا رہے ہیں، آپ 10ویں دفعہ نہیں پہلی دفعہ جا رہے ہیں، ہماری طرف سے اجر یہ ہے کہ ہماری دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے کہ حکومت کو جناب ہم آپ کو 25,000 روپیہ جو ہے یہ ہندوستان کی طرح جو ایک غیر مسلمان کافر ملک ہے، ہندوؤں کا ملک ہے، جس طرح وہ سبسڈی مسلمانوں کو دے رہا ہے ہم بھی دے رہے ہیں. یہ حکومت کا فرض ہے جس سے حکومت غافل ہے، آج تک انہوں نے کبھی توجہ دی نہیں. یہ سردار یوسف صاحب تھوڑی سی توجہ دے رہے ہیں، ہم ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو حضرت ایک جملہ فرمائیے کہ میں دونوں حضرات سے پوچھ رہا ہوں، کیا اس سے کمایا ہوا مال جو ہے وہ حلال ہے؟ حلال کیسے ہوگا جب آپ لوگوں کو غریبوں پہ ظلم کرتے ہیں، ان کا خون چوس کر آپ پیسہ کماتے ہیں تو وہ حلال کیسے ہوگا؟ ایک جملہ سے فرما دیجیے گا کہ وہ شخص جو کہ رشوت دے کے ویزا لگوا کے یا پیسے دے کے عمرہ یا حج کرنے جاتا ہے اس کے بارے میں ایک جملہ. یار وہ تو ایسے ہی ہے جیسے کہیں اور سیر و تفریح کے لیے چلا جائے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک اس کو چانس دیتا ہے انسان کا بچہ بن، پھر بھی انسان کا بچہ نہیں بنتا ہے. اور ایک جملہ کہہ دوں کہ بھائی مملکت سعودی عرب نے پچھلے سال گلہ کیا کہ تم کرٹسی ویزے لیتے ہو اور بیچتے ہو، اس سے زیادہ کیا اور کیا شرمندگی. میں انتہائی ممنون آپ لوگوں کا، اور میرے ساتھ جو مہمان تھے میں ان کا بھی انتہائی شکر گزار. اور آخر میں اپنی طرف سے اپنی پوری ٹیم اور اپنے چینل کی طرف سے شاہ عبداللہ جو ہے ان کی وفات پہ تعزیت پیش کرتا ہوں، اور میں یہ دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ موقع جو ہیں وہ ہمیں اکٹھے ہونے کے لیے دیں. یہ اس میں جدائیاں نہیں، ان میں دل جڑنے چاہیے. اور خاص طور پہ میں کہ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ حکومت کو یہ وسیلہ جو ہے وہ استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ تعالیٰ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ بہت آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے.